Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum guys. Welcome to my channel Worldwide Info, and today my topic is about analysis on Time magazine cover. So guys, इसमें कोई शक नहीं कि कायनात का निज़ाम चलाने वाली हस्ती सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात है। उसके सिवा कोई भी इस कायनात को संभालने की ताकत नहीं रखता। लेकिन मौजूदा दौर में बहुत से लोग इस दुनिया को जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और इन्हें इस मकसद में काफ़ी हद तक कामयाबी भी हासिल हुई है, जिसकी वाज़ेह मिसाल इस मशहूर टाइम नामी मैगज़ीन है जो अमेरिका की काफ़ी पुरानी अशात है। उसके बारे में कहा जाता है कि ये कंपनी 97 साल से अपना एक ही लोगो लेकर चल रही है, जिसमें कई किस्म की पेशनगोइयाँ भी होती रहती हैं। लेकिन अपने 97 साला तारीख़ में पहली दफ़ा इसकी अशात में टाइम मैगज़ीन के लोगों को चेंज किया गया और नुमाया तौर पर एक स्टेटमेंट लिखी गई है कि द ग्रेट रीसेट। सो मोअज़्ज़िज़ सामीन, रीसेट का लफ्ज़ सुनते ही जो चीज़ें हमारे जहनों में उभरती हैं वो मोबाइल फ़ोन्स, कंप्यूटर्स वगैरह को रीसेट करने से मुताल्लिक़ हैं। यानी जब भी हमारे इन आलात को किसी किस्म की कोई ख़राबी लाहक होती है तो अव्वलन हमारा काम इन्हें रीसेट करना होता है, जिसके बाद बहुत सारी चीज़ें डिलीट होकर रह जाती हैं। लिहाजा अगर इस टाइम मैगज़ीन को भी इस तसव्वुर के तहत परखा जाए और इसके कवर को गौर से देखा जाए तो यहाँ ज़मीन की तसव्वुराती शक्ल बनी दिखाई देती है, जिस पर हज़ारों मज़दूर इंजीनियर्स हज़रात खड़े तामीराती सिलसिले पर काम करते नज़र आते हैं, जो इस बात की तरफ इशारा है कि ये वो लोग हैं जो इस दुनिया पर एक नया आलमी निज़ाम हुकूमत कायम करने की कोशिश में मगन हैं और इस कोहे अर्ज़ पर नए सिरे से हर वो काम करना चाह रहे हैं जो दुनिया को रीसेट करके इनके मुताबिक चला सके। मुअज़्ज़िज़ सामाईन, ज़रा गौर से टाइम मैप के इस कवर को देखें तो ज़मीन के एक टुकड़े को इस तरह दिखाया गया है कि गोया बस यही हिस्सा रहता है जो अभी मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन इसके लगते ही जैसे इमारत मुकम्मल हो जाती है। इस तरह इनका मकसद भी मुकम्मल हो जाएगा और कुछ ही अरसे बाद दुनिया एक नई डिगर पर चल पड़ेगी। जबकि इसकी कवर के दाएं जानिब एक मजदूर दरख्त उठाए नज़र आ रहा है, जो कि दुनिया के जंगलात की तरफ इशारा है कि कैसे इन्हें कंट्रोल में किया जाएगा और ऐसी टेक्नोलॉजी लाई जाएगी जिसके बाद मसनूई दरख्तों को सजाया जाएगा। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस मामले से मुताल्लिक़ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका भी है कि दज्जाल के आने के बाद सब्ज़ा उठाने की भी ताकत रखेगा, यानी इसे मुज़ाहिरा फितरत पर ऐसी ज़बरदस्त कुदरत हासिल होगी कि वो आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा, ज़मीन को हुक्म देगा तो वो नबातात उगाएगा। जबकि आज के दौर में साइंसी तरक्की यहाँ तक पहुँच गई है कि बादलों पर स्प्रे करके बारिश बरसाई जा सकती है, जबकि मसनूई माहौल पैदा करके सहरा में बेमौसमी फसलें और सब्ज़ा उगाया जा रहा है। इसी तरह से दज्जाल मादनी ज़खायर को भी दरियाफ्त करेगा। आज बायोलॉजी के इल्म ने इतनी तरक्की कर ली है कि एक एक इंच के बारे में माहिरीन ने अर्जियात बता सकते हैं कि यहाँ कौन कौन सी मादनियात और ज़खायर मौजूद हैं। हदीस के मुताबिक इन पर उसे कंट्रोल हासिल होगा। बहरहाल ये तो वो मामलात हैं जिन्हें दौरे सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम में दज्जाल के शौक़ का बाइस समझा जाता था, लेकिन आज की साइंसी तरक्की ने इन मामलात की हकीकत को मोड़ कर रख दिया है। साइंसी तरक्की के बारे में ये हकीकत पेश नज़र रहे कि कवानीन फितरत को इंसान ने ईजाद नहीं किया, यानी उसे मुज़ाहिरा फितरत पर कंट्रोल हासिल नहीं होगा, जबकि ये मामला दरियाफ्त की बुनियाद पर होंगे। तो दोस्तों, इन दरख्तों और पौधों और मसनूई टेक्नोलॉजी का ताल्लुक़ यकीनन दज्जाल से है, जो बज़ाहिर तो देखने में बहुत अच्छी लग रही हैं, लेकिन जो का दज्जाल लफ्ज़ निकला ही दजल से है, यानी फ़रेब से है। और कुरान और अहादीस में इस बात का तज़किरा मौजूद है कि शैतान हर दुनियावी चीज़ को आरास्ता करके दिखाता है कि लोग इसके फ़रेब का शिकार हों। लिहाजा यहाँ भी यही मामला है कि बज़ाहिर खूबसूरत नज़र आने वाला ये कवर अपने अंदर हद दर्जा मसनूई मकासद लिए हुए है। इसी तरह इस टाइम मैगज़ीन के कवर पर एरो के निशान भी दिखाई दे रहे हैं। एक दाएं जानिब नज़र आ रहा है जबकि दूसरा बाएं जानिब है। दाएं जानिब वाली एरो के तीर के निशान का रुख ज़मीन की तरफ है, जिसका मतलब शायद ये बताने की कोशिश है कि दुनिया तो अपने मिदार के गिर्द घूमती रहेगी, यानी किसी ख़ास इलाके की तरफ से इस बात का इशारा किया गया है कि वहाँ से इन तब्दीलियों का आगाज़ होगा। जबकि दूसरी जानिब लगा हुआ एरो का निशान
جس کا رخ اوپر کی طرف ہے، وہ اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ مستقبل قریب میں جو بھی لڑائیاں اور جنگیں متوقع ہیں وہ سب خلائی فضائی حدود سے متعلق ہوں گی، یعنی زمینی لڑائیوں کو محدود کر کے اب خلائی جنگیں ہوا کریں گی، جیسا کہ کسی بھی ملک کے سیٹلائٹ کو نشانہ بنانے سے پورے ملک کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چین اگر چاہے تو کسی بھی ملک کے سیٹلائٹ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے اس ملک کو اپنے کنٹرول میں کر سکتا ہے، اور اس کور میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، یعنی دجال کے آنے کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، اور دجال جس چیز کے ذریعے ملکوں کو کنٹرول کرے گا وہ یہی خلائی اسپیس اور سیٹلائٹس ہوں گے۔ معزز سامعین، بہت حد تک یہ بات بھی مشہور تھی کہ دجال کی آمد کے لیے یہودی بینکار دنیا میں ایک نیا عالمی مذہب نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ 1992 میں نیو ورلڈ آرڈر کے نام سے دنیا میں ایک نظام کو متعارف کروایا گیا۔ اس نیو ورلڈ آرڈر کو 20ویں صدی کے اختتام تک مکمل ہونا تھا، لیکن کئی رکاوٹوں کی وجہ سے ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ یاد رہے، نام نہاد بننے والا یہ نظام در حقیقت ایک نئے مذہب کے طور پر متعارف کروایا گیا، جس کی بنیاد خواہشات پر قائم ہے۔ عالمی ادارے دنیا میں سب کو رائج کرنے کے لیے متحرک ہوئے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1992 کے بعد تیزی کے ساتھ زندگی کے ہر شعبے میں تبدیلی آ گئی۔ ظاہراً یہ نظام اگرچہ دنیا کی اقتصادی صورتحال سے تعلق رکھتا ہے، لیکن اس نظام کو ایک ضابطہ حیات کے طور پر مسلط کیا گیا، جو زیادہ عرصے اپنے پاؤں پر کھڑا نہ رہ سکا، کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ پالیسی ساز ادارے اور تھنک ٹیپس جو منصوبہ بندی کرتے ہیں ان میں سے کہیں نہ کہیں سے کچھ غیر متوقع بھی ہو جاتا ہے، اور پھر ساتھ ہی مخالف قوتوں کے متحرک افعال ہونے کا محدود جائزہ لینا بھی مشکلات کا باعث بن جاتا ہے۔ اور یاد رہے کہ ان مشکلات کا سبب اور اس نظام کے راستے میں واحد رکاوٹ کیونکہ اسلام تھا، لہٰذا اسلام کی ان تعلیمات کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے کہا گیا، جو اس نئے مذہب کے راستے میں رکاوٹ بن سکتی تھی، اور اس مقصد کے لیے لوگوں کی طرز زندگی کو مکمل طور پر نئے مذہب کے سانچے میں ڈھالنا ضروری تھا، جس کی بنیاد پر ہر حربہ آزمایا گیا۔ اور آج آپ کے سامنے ہے، دیکھا جا سکتا ہے کہ لوگوں کا پہننے اوڑھنے سے لے کر کھانے پینے کے اوقات اور سونا جاگنا، طرز رہائش، انسان کی ذاتی زندگی، شادی کب ہونی چاہیے، خواہشات میں اضافہ اور تعلق کی بنیاد، کاروبار کے طور طریقے، تمام باتوں میں لوگوں کو کھینچ کر نئے مذہب میں شامل کیا گیا۔ اس کے علاوہ کسی اور مذہب کو بے حیثیت طرز زندگی یا ضابطہ حیات کے اختیار کرنے پر باقاعدہ جنگوں کو تیار کیا گیا۔ ٹائم میگ کے اس ٹائٹل کور پر عورت کو واضح طور پر دکھایا گیا کہ کس طرح ایک مرد کے ذریعے استعمال کروایا جا رہا ہے۔ عورت کو جو مقام اسلام نے دیا ہے، اسے گرا کر فٹ پاتھ، سڑکوں اور لمبی لمبی قطاروں میں خوار کر کے ان سب کو دیکھ کر یہی سامنے آتا ہے کہ موجودہ دنیا کو ایک عالمی گاؤن بنانے کے لیے جو کوشش کی جا رہی ہے، اس کا مقصد یہی ہے کہ سب نظام کو ایک عالمی قوت کے ہاتھوں میں سونپ دیا جائے۔ مختلف ملکوں میں کمپیوٹرائز نظام کو تیزی سے پھیلانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اس کے ذریعے ساری دنیا کی نگرانی کی جاتی رہے۔ نیو ورلڈ آرڈر کے بعد یہودی ملٹی نیشنلز، بڑے بڑے تجارتی اداروں اور کمپنیز کو خریدنا شروع کیا گیا تاکہ دنیا کی ہر چیز پر کنٹرول کیا جا سکے۔ یہ تمام وہ پہلو ہیں جو اس نظام کے ابھی کچھ حصے کے طور پر ظاہر ہوئے ہیں، یعنی ابھی ایک بڑا حصہ ان تباہ کاریوں پر مشتمل پڑا ہے جس پر تفصیلاً تذکرہ کرنا ممکن نہیں، البتہ ان کا ادراک ہر انسان پر لازم ہے تاکہ دنیا ان فرعونوں کے کارناموں سے باخبر ہو کر پہلے سے تیار رہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ ہم پر ان کے نظام کو مسلط ہونے سے بچائے رکھے۔ آج کا ٹاپک ہم ادھر ہی کلوز کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ سو گائز، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی شیئر، لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔